आसमानी बाप, आज दोपहर हम तेरा शुक्र करके तूने हमें फजल दिया ताकि हम तेरी हजूरी में आए, तेरे नाम को इज्जत और जलाल और बुजुर्गी दे। और मेरी दुआ है खुदा, तो आज मेरे साथ और अपने लोगों के साथ कलाम करना, और तेरा कलाम तेरी ख्वाहिश के मुताबिक काम करे, और मेरी कमजोरी में तेरा जोर ज़ाहिर हो, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपको सलाम और आपको क्रिसमस मुबारक हो। मैं कोशिश करूंगा, कुछ लोग लेट आए लेकिन मैं उनको सजा नहीं देना चाहता जो बहुत जल्दी आ गए थे। मैं कोशिश करूंगा कम वक्त में एक ख़ास मैसेज जो खुदा ने मेरे दिल पर रखा मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। बाइबल मुक़द्दस में एक बहुत मशहूर पैसेज है और हम दो हवाला जात को दोपहर देखेंगे, यशायाह नबी का सहीफ़ा और उसके बाद पर मत्ती की इंजील। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है तो मेरे साथ निकालिएगा यशायाह चैप्टर 7, यशायाह नबी का सहीफ़ा उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत, और उसके बाद मत्ती की इंजील को हम देखेंगे पहले बाब को। जी निकालिए यशायाह चैप्टर 7 और उसकी 14वीं आयत। ओके, क्या लिखा है? लेकिन खुदावन आप तुमको एक निशान, देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इमैनुएल, क्या? अमेजिंग बात। ओके, मत्ती की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 22वीं आयत। मत्ती की इंजील पहला बाब उसकी 22वीं आयत। मत्ती की इंजील चैप्टर 1 वर्स 22। ये सब कुछ इसलिए हुआ जो खुदावन ने नबी की मार्फत कहा था, वो देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। प्रेज़ द लॉर्ड, ग्लोरी टू बी गॉड। और आज सुबह जो टॉपिक है वो है गॉड इज विद अस, खुदा हमारे साथ है। मैं जानता हूं आप में से बहुत सारे लोग हैं जो इस हवाले को जानते हैं, आपने पढ़ा भी है, आपने सुना भी है, लेकिन मेरी ये दुआ है आज और आने वाले साल में आप सिर्फ इस हवाले को सुनने वाले ना हो, सिर्फ पढ़ने वाले ना हो, बल्कि उस खुदा का तजर्बा करने वाले हो जिसने ये कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूं। अगर मैं आपसे पूछूं कितने लोगों का ईमान है कि खुदा हमारे साथ है, तो आई बिलीव आप में से हर कोई क्या करेगा? अपना हाथ। लेकिन व्हाट डज मीन, लेकिन इसका मतलब क्या है कि खुदा हमारे साथ है? अगर वो साथ है तो कैसे? ओके, सो आज दोपहर हम कुछ देर के लिए खुदा ने नंबर 1 मैं आपको ये रिमाइंडर देना चाहूँ, जब मैं इस पैसेज को देख रहा था एक बार ने मुझे बड़ा टच किया कि खुदा ने किसकी मार्फत? नबी की मार्फत जो कहा था उसको। वाह, आई लव दैट। खुदा ने किसकी मार्फत कहा? तो सुनिएगा, मैं बड़ी सिंपल सी इंटरप्रिटेशन देना चाहता हूं। नंबर 1, जो खुदा कहता है उसको पूरा जरूर करता है। Praise the Lord, glory to be God। वो इंसान ही कि वो झूठ बोले, ना ही वो आदम जात है कि अपने वादा से फिरे। खुदा ने जब भी कहा है खुदा ने उसको पूरा किया है। आप कहेंगे जिसका क्या फायदा है? तो सुनिएगा, खुदा ने जो नबी की मार्फत कहा वो पूरा हुआ। तो आज दोपहर में आपको ये कहना चाहता हूँ, वही खुदा जिसने यशायाह के साथ कलाम किया उसको पूरा किया, वही खुदा जब मेरे और आपके साथ कलाम करेगा वो उसको भी जरूर पूरा करेगा। सो बात का हम डिस्करेज हो जाते हैं, कब होगा, कैसे होगा? ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है, हम चीजों को कैलकुलेट करें। ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी, कब होगा, कैसे होगा, कौन करेगा? जब भी किसी के साथ कोई वादा किया जाता है, आपको मालूम है ये इंसानी नेचर है, अगर कोई आपके साथ वादा करे तो आप सबसे पहले क्या पूछेंगे?
कब होगा? हाँ? कब? जब यशायाह की मार्फत खुदा ने ये कलाम किया, यशायाह ने ये नहीं पूछा कब होगा, यशायाह ने सिर्फ यकीन किया खुदा ने जो कहा है वो पूरा जरूर होगा। अच्छा, अगर आप यशायाह नबी का सहीफा पढ़ें तो अगर आप उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देखें तो क्यों खुदा ने यशायाह को ये कलाम दिया। जब कुछ लोग इस्राएल के खिलाफ उठ खड़े हुए और बादशाह घबरा गया तो खुदा ने बादशाह से कहा कोई निशान मांग। अगर आप यशायाह 7 चैप्टर को स्टडी करें तो खुदा ने कहा यशायाह के वसीले उसने बादशाह से कहा कोई निशान मांग, तो उसने कहा मैं खुदा को नहीं आजमाऊंगा। वाह! बादशाह ने क्या कहा? मैं खुदा को, तो खुदा का फिर सुन, मैं खुद तुम्हें एक निशान बख्शूंगा। और वो क्या होगा कि एक कुंवारी और वो बेटा, और वो उसका नाम क्या रखेगी? मेरी दुआ है आज दोपहर आप अपने दिलों पे इस आयत को लिख ले, खुदा मेरे साथ है, खुदा हमारे साथ है। प्रेज़ द लॉर्ड। अब जब मरियम के पास फरिश्ता आया तो उसने कहा तुम उसका नाम यीशु रखना, ताकि वो अपने लोगों को उनके गुनाह से, और न सिर्फ यीशु रखना बल्कि वो क्या कहलाएगा? इमैनुअल, जिसका मतलब है खुदा। सबसे पहला मुकाशवा मरियम को क्या मिला? ना सिर्फ निजात का मुकाशवा मिला बल्कि उसको ये भी मुकाशवा मिल गया खुदा मेरे। अगर आपको ये मालूम हो जाए खुदा आपके साथ है, सो हाउ डू यू फील? आप कैसा महसूस करेंगे? हेलो, लगेगा आपकी आवाज से। अगर आपको ये मालूम हो जाए खुदा आपके साथ है, आपको कैसा फील होगा? हाउ डू यू फील? आप अपने आप को महफूज समझेंगे या गैर महफूज समझेंगे? आप मायूस होंगे या खुश होंगे? आप उम्मीद होंगे या ना उम्मीद होंगे? लेकिन आपके चेहरों से लगेगा। सो नंबर 1, क्यों ये सब कुछ हुआ? सो बाइबल में लिखा है ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदा ने, सबसे पहले खुदा ने किसको कहा था? किसी को याद है? बेटे के बारे शुरू में पैदाइश किताब में चले जाएं, अगर में चले जाएं, जब आदम और हवा ने गुनाह किया तो सुनिएगा खुदा ने उस दिन उनसे कलाम कर दिया था। सबसे पहला बशारत की पैगाम मालूम है किसने सुना? आदम और हवा ने। उसे कहा एक औरत से, मैं औरत की नस्ल से एक शख्स को पैदा करूंगा, वो उसकी एड़ी को काटेगा पर वो उसके सर को कुचल डालेगा। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा ने जो कलाम किया, अब सुनिएगा, आदम हवा जिंदा तो ना रहे लेकिन खुदा जिंदा खुदा है। उसने जो कलाम किया था उसने अपने वक्त पर उस कलाम को क्या किया? नंबर 1, इस क्रिसमस के पर मैं आपको ये इंकरेज करना चाहता हूं, इंसान वादा करके भूल सकता है लेकिन खुदा वादा करके पूरा जरूर करता है। मैं और आप वादा करके फेर सकते हैं लेकिन खुदा वादा करके अपने कलाम से कभी भी नहीं फेरेगा। अगर जिंदगी में कुछ चाहिए तो मालूम है क्या है? मैं क्रिसमस पर आपको एक नया मुकाशवा देना चाहता हूं, व्हाट आई हैव एक्सपीरियंस। बहुत सारे लोग खुदा से बहुत कुछ मांगते हैं, क्या ख्याल है आपका? हाँ? और मोस्टली हमारी डिजायर क्या होती है? जिस्मानी चीजें। जब मैंने खिदमत शुरू की मैंने खुदा से चीजें नहीं मांगी, मैं खुदा की हुजूरी में ठहरता था, खुदा मेरे साथ बोलता था, खुदा मेरे साथ कलाम करता था। और आज भी जब वो कलाम करता है, सुनिएगा, मुझे खुदा से चीजों की जरूरत नहीं है, मुझे खुदा के कलाम की जरूरत है, क्योंकि जब वो कलाम करेगा वो उसको पूरा करने में बेकार रहेगा। जब मैंने खिदमत शुरू की और हमारी जब शादी हुई, हम बड़े क्राइसिस में से गुजर रहे थे फाइनेंशियली। किराए का घर, खाने को नहीं, बिल पे करने को नहीं, घर का किराया पे करने को नहीं,
اور मैंने और योमी ने डिसाइड किया हम इंसानों से नहीं मांगेंगे, ना तू अपनी फैमिली से मांगेगी ना मैं। और एक दिन ऐसी सिचुएशन थी कि हमारे पास पैसा नहीं था कि मैं अपने बिजली का बिल पे कर सकूं। So we are like that situation। और उस कश्मकश में दो चॉइस की, या मैं खुदा की हुजूरी में जाऊं या मैं इंसानों के पास जाऊं। मैंने डिसाइड किया कि अगर आज मैं इंसान के पास चला गया तो सारी जिंदगी इंसानों से मांग कर रहूंगा, और बजाय मैं इंसानों से मांगूं मैं उस मांगों के खुदा के पास जाऊंगा और उससे मांगूंगा। So I decide। So मैंने खुदा की हुजूरी में वक्त गुजारा। कोई मैंने 12 घंटे गवा की। कितने घंटे? अच्छा, सुबह 9 बजे से लेकर रात 9 बजे गवा कर कोई बिल के लिए पैसा नहीं आया, किसी ने दरवाज़ा नो नहीं किया, किसी ने मेरी कोई मदद नहीं की। लेकिन रात 9 बजे जब मैं ज़मीन पर ऊँगे मुँह लेकर हुआ था, आई वाज सो टायर्ड, मुझसे दुआ भी नहीं होगी कि 12 घंटे गवा करने के बाद आई वाज सो, आई गिव अप। और जब मैं ज़मीन पर ऊँगे मुँह लेकर था, दरवाज़ा बंद था और मुझे लगा कोई कमरे में आया है। सो मैंने दरवाज़ा खोला कि शायद कोई आया होगा, लेकिन घर में कोई नहीं था। सो मैं एकदम से खौफजदा हो गया। फिर मैंने इधर देखा, बाहर जाके देखा, फिर मैंने दरवाज़ा बंद किया, फिर मैं ज़मीन पर उनके मुंह ले गया। फिर मुझे लगा किसी ने मेरे शोल्डर को छुआ है। उसने कहा सुन, खुदावंद तेरा चौपान है, तुझे कमी नहीं होगी। Praise the Lord, glory to be God। सो उस दिन मैंने तजुर्बा किया, चाहे हालात कैसे क्यों ना हो, अगर खुदा मेरे साथ है। और उस दिन फिर मैंने ये मुझे मुकाशवा मिल गया, मुझे पैसा तो नहीं मिला, मुझे कलाम मिल गया। और जब खुदा ने कलाम किया तो मैंने उस दिन ये कहा, सीख लिया कि खुदा से पैसा नहीं मांगे, खुदा से कलाम मांगे, क्योंकि वो हमेशा अपने कलाम को पूरा करने में बेकार रहेगा। आज से ये कलाम खुदा ने, मैंने ज़बूर 23 बहुत दफ़ा पढ़ा था, सुना था, मुनादी की थी, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी। लेकिन फिर भी कमी, क्योंकि ये कलाम जब तक मेरी और आपकी ज़िंदगी में मुकाशवा नहीं बनेगा, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। और उस दिन खुदा ने मुझे ये मुकाशवा दे दिया। और मालूम है इस बात को कितने साल हो गए? 18 साल। खुदा ने कहा मैं तेरा, अभी भी ज़िंदगी में बहुत दफ़ा हालात कैसे आते हैं, मुश्किलात क्या आती हैं, क्राइसिस आते हैं, लेकिन प्रेज़ द लॉर्ड, मेरा चौपान मेरे साथ है और वो मुहैया करता रहता है। सो नंबर 1, खुदा जो कहता है उसको। सो मैं आज दोपहर आपको इंकरेज करना चाहता हूँ, बजाय हम इंसानों से वादे ले, बजाय हम इंसानों के वादों पे भरोसा करें, खुदा पर भरोसा करें, खुदा के कलाम पर भरोसा करें, खुदा के वादों पे भरोसा करें। और खुदा से कि खुदा तू मेरे साथ बोल, तू मेरे साथ कलाम कर, क्योंकि मेरा ईमान है जब तू बोलेगा, जब तू कलाम करेगा तो उसको जरूर पूरा करेगा। सो नंबर 1, खुदा ने जो कलाम किया उसको क्या किया? देखो एक क्या होगी और उसका नाम क्या होगा? जिसका तर्जमा है खुदा। सो मैं दोबारा रिपीट करूंगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि कितने लोग ये कहेंगे कि खुदा मेरे साथ है, तो आप सब क्या कहेंगे? लेकिन सुनिएगा, आज कुछ देर के लिए देखेंगे व्हाट डज मीन, इसका क्या मतलब है कि खुदा हमारे, और जब खुदा हमारे साथ होता है तो क्या होता है? अगर आप कज़ार की किताब देखें उसका 6वां बाब, मैं ज़रा रेफरेंस नहीं दूंगा, अगर आप लिखना चाहते घर जाकर स्टडी कर लीजिएगा। कज़ार की किताब, जब अमालेकी इसराइल को दुख दे रहे थे और जगौन छुप कर नाश छुपा रहा था, तो फरिश्ता उसको दिखाई दिया और फरिश्ते ने आकर जगौन से कहा, ऐ ज़बरदस्त सुरमा, खुदा तेरे साथ है। हाँ? ज़बरदस्त सुरमा जो दुश्मनों से खौफ लगा था, जो अपने खाने पीने की चीजों को छिपा रहा था। सुनिएगा, जगौन अपनी नजर में जबरदस्त सुरमा नहीं था, लेकिन जगौन खुदा की नजर में जबरदस्त सुरमा था। हो सकता है आज दोपहर में मैं कुछ भी नहीं हूं, और ये बात दुरुस्त है, जब मैं और आप कुछ नहीं होते, लेकिन खुदा की नजर में हम कुछ ना कुछ जरूर हैं। सो जगौन को फरिश्ते ने आके क्या कहा? ऐ जबरदस्त खुदा तेरे। अच्छा, जगौन ने कहा इट्स रियली, वाकई खुदा हमारे साथ है। तो आप गुजार के कपड़े को आगे उसने क्या कहा? अगर खुदा हमारे साथ है तो ये सारे वाकयात हालात क्यों
ہم امالیکیوں کے ہاتھوں سے دکھ کیوں اٹھا رہے ہیں؟ ہم مشکل میں کیوں ہیں؟ وہ موزے کہاں ہے جو ہمارے باپ دادا نے ہم کو بتائے کہ خدا نے یہ کیا؟ اس نے بحر قلزم کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، اس نے بیابان میں من برسایا، اس نے مصریوں کو کس طرح ان کا تہس نہس کر دیا۔ اس نے کہا پھر وہ خدا کہاں ہے؟ اب جدون یہ سوچ رہا تھا خدا نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، لیکن اگر آپ قضاء کی کتاب دیکھیں، خدا نے بنی اسرائیل کو نہیں چھوڑا تھا، بنی اسرائیل نے خدا کو چھوڑا تھا۔ سو بہت دفعہ اور موسٹلی خدا ہمیں نہیں چھوڑتا بلکہ ہم خدا کو، اور پھر کہتے ہیں خدا نے ہمیں۔ کیا ماں باپ چاہتے ہیں کہ وہ بچوں کو چھوڑیں؟ ذرا کون چھوڑتا ہے؟ ہیلو، آر یو ہیئر؟ سو آج بھی کتنے لوگ کہتے ہیں جی خدا نے مجھے۔ اوکے چلے میں یہاں ایک اور جلدی سے میں ذرا ڈیٹیل میں صرف آپ کو ریفرنس ریمائنڈر دے گا ہوں، میں ذرا پریچ اور ٹیچ نہیں کروں گا، ریمائنڈر دوں گا۔ معلوم ہے جب خدا چھوڑتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کو ایک بادشاہ کا یاد آتا ہے ذہن میں جس کو خدا نے چھوڑ دیا؟ کون سا تھا وہ؟ سول۔ لیکن خدا کا روح اس سے اور بری روح آ کر اس کو، او مائی گڈنس، اس لیے میں نہیں چاہتا، اس لیے گور نے بھی کہا اپنے پاک روح کو مجھ سے جدا۔ سنیے گا، جب خدا چھوڑ دیتا ہے، جب خدا کا روح ہم سے جدا ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ بری روح۔ سو خدا کا شکر ہو آپ میں سے کو کسی کو بری روح اسکاتی ہوگی، لیکن یہ خطرناک بات ہے جب خدا چھوڑ دے۔ اور خدا نے سول کو چھوڑا کیوں تھا؟ کیا گناہ تھا اس کا؟ ہاں یاد آپ کو؟ خدا نے جو سے حکم دیا تھا کہ تو نے سب کچھ کو کیا کر دینا ہے؟ ہلاک کر دینا ہے۔ لیکن اس نے کہا نہیں خدا، میں نے سوچا کہ کچھ چیزیں بچا کر میں تیری ورشپ کر سکوں گا، تیرے حضور۔ تو خدا کا ہو سول یہ تو نے کیا کیا ہے؟ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے۔ سو واٹ از امپورٹنٹ؟ سو اس کا مطلب ہے اوکے خدا کب چھوڑتا ہے، کس کو چھوڑتا ہے، کیوں چھوڑتا ہے؟ ویری سمپل، جب میں اور آپ کیا کر دیں گے؟ سو خدا کا شکر ہم میں سے کبھی کسی نے نافرمانی نہیں کی۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ ہم نے کبھی رول قدس کو رنجیدہ نہیں کیا، ہم نے کبھی کسی کے خلاف کوئی ایپ جوئی نہیں کی، اگر ہم نے کبھی کسی کے خلاف کوئی باتیں نہیں کی، ہم نے کبھی کسی کو کرٹیسائز نہیں کیا۔ کیا خیال ہے؟ جب تو قربان گاہ پہ آئے ہو تجھے یاد آ جائے کہ تیرا بھائی، تو پہلے کیا کر؟ ورشپ کر، اپنی ورشپ کو وہیں چھوڑ، سب سے پہلے جا کے کیا کر؟ اس سے۔ لیکن ہم نے پورے محلے کے ساتھ آگا لگایا ہوگا، ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، گلوری ٹو بی گاڈ۔ کیا خیال ہے؟ اوکے، سو خدا نے سول کو کیوں چھوڑا؟ کیونکہ اس نے خدا کا، سو جدون کے اندر یہی کشمکش تھی کہ اگر خدا ہمارے ساتھ ہے، ہم اتنے سال سے کیوں دکھ اٹھا رہے ہیں، کیوں دشمن ہم پر ظلم کر رہا ہے؟ لیکن سنیے گا، جدون کو یہ مکاشفہ مل گیا کہ خدا نے ہمیں نہیں چھوڑا، ہم نے اسے چھوڑا تھا۔ سنیے گا، اگر خدا بنی اسرائیل کو چھوڑ دیتا تو خدا جدون کو کبھی نہ اٹھاتا۔ ان کی بے وفائیوں کے باوجود، ان کی برگشتگی کے باوجود خدا انتظار کر آپ قضاء کتاب کو اگر غور سے اسٹڈی کریں، بنی اسرائیل بار بار باغی ہوتے گئے، برگشتہ ہوتے گئے، خدا قاضیوں کو بھیجتا رہا تاکہ وہ قاضی واپس ان کو کہاں لے کر آئیں؟ خدا کی طرف۔ اور جب میں بنی اسرائیل کی تصویر کو دیکھتا ہوں، وہ دور حاضرہ کی کلیسیا کو دیکھتا ہوں، تو اس میں مجھے کوئی فرق نظر نہیں آتا۔ کلیسیا بھی بار بار دنیا میں برگشتہ، لیکن خدا خادموں کو بھیجتا ہے تاکہ کلیسیا کو مسیح کی طرف کیا کریں؟ واپس لے کر۔ سو خدا
तुम्हारे साथ है। Praise the Lord। क्या ये छोटा मुकाशवा है? शायद आज दोपहर आप भी ऐसी हालत में हैं, बीमार अमालिकियों ने आप पर हमला किया है, बीमारी ने, कर्जे ने, दुखों ने, मुसीबतों ने, परेशानियों ने, और आप कह रहे खुदा तू कहाँ है? क्या तूने हमें छोड़ दिया है? अमालिकियों ने उन पे क्या किया? दुश्मनों को क्या घेरा था? अज़ियत, दुख, तकलीफ, और जगौन अपने खाने की चीजों को क्या कर रहा था? छुपा रहा था। शायद आज दोपहर आप ही कहें, अगर खुदा हमारे साथ है तो ये सब कुछ, हमें अच्छी जॉब नहीं मिलती, हमें जॉब से निकाला क्यों जाता है, हमारे साथ ये सलूक क्यों बढ़ता जाता है? लेकिन सुनिएगा, अगर यीशु के साथ हुआ था वो मेरे और आपके साथ होगा। सो नंबर 1, खुदा में नहीं छोड़ता बल्कि मोस्टली इंसान खुदा को। नंबर 2, जब खुदा साथ होगा तो मालूम है क्या होगा? एक स्टोरी जल्दी से मैं आपको रिमाइंडर करवाना चाहता हूँ, तफसील में सिर्फ मैं रिमाइंडर कराऊँ। यूसुफ लिखा है खुदा यूसुफ के, वाह, उसका बाप उसके साथ नहीं था, उसके भाई उससे जेलस हुए जब खुदा ने उसको ड्रीम दिया। अच्छा, मैंने कई प्रीचरों को ये कहते सुना कि जी ड्रीम देखें, क्योंकि यूसुफ ड्रीमर था। बट लेट मी टेल यू, जब मैं इस पैसेज को स्टडी कर रहा था, खुदा ने मेरे ऊपर रिवील किया, यूसुफ ने खुद ख्वाब नहीं देखा था, खुदा ने उसे ख्वाब दिखाया था। सुनिएगा, मेरा और आपका अपना ख्वाब ना हो, बल्कि खुदा हमें ख्वाब दे। और यूसुफ का वो ख्वाब हकीकत में उसकी डेस्टिनी थी, उसकी मंजिल थी। खुदा उसको ख्वाब में उसकी डेस्टिनी, उसकी मंजिल दिखा रहा था और बता रहा था। अच्छा, बहुत सारे लोग कहते हैं जी यूसुफ सरफराज हुआ। ओहो, मैंने जब इस स्टोरी को बड़ी गौर से स्टडी किया, खुदा का तुम सोचते हो वो कामयाब हो गया, वो महल में चला गया, वो वज़ीर आज़म बन गया। ऑफकोर्स, सुनिएगा, भाइयों ने उसको फेंका, लेकिन खुदा उसके साथ था, खुदा ने उसको निकाल लिया। Praise the Lord, glory to be God। जब खुदा आपके साथ होगा तो सुनिएगा, आपके अपने आपको फेंक लेंगे, आपके अपने आपको गिराएंगे, लेकिन लश्करों का खुदा आके आपको उठा लेगा। वो आपको फेंक देंगे, लेकिन वो आपको निकाल लेगा। तो जब खुदा साथ होगा, नंबर 1 क्या होगा? इंसान आपको फेंकेगा, लेकिन खुदा आपको उठाएगा। ये फर्क होगा, खुदा तुम्हारे साथ। सो भाइयों ने क्या किया, लेकिन खुदा ने उसे गरे से भी क्या कर लिया? भाइयों ने उसको बेचा। अच्छा, अगर आप यूसुफ की स्टोरी को देखेगा तो मसीह को देखे आपको इक्वल नजर आएगी। मालूम है यूसुफ कितने पैसों में बेचा गया? 30 में बेचा, 20 में, तो यीशु कितनों में बेचा गया? चलो शुक्र है, यीशु की वैल्यू थोड़ी की ज्यादा लग गई है। ओके, चेक कीजिएगा स्क्रिप्चर को केयरफुली, ओके, कि यूसुफ कितनों में बिका। ठीक है, अब खुदा यूसुफ के, अच्छा, खुदा ने उसको वहां से निकाला, फिर वो गुलामी में गया, और गुलामी से फिर वो कहां चला गया? 44 के घर। और लिखा है, सुनिएगा, वो जो काम कर रहा था खुदा उसको, क्योंकि खुदा यूसुफ के, अच्छा, आप सारी यूसुफ की स्टोरी को देखें, एक ही पैसेज में नजर आएगा, खुदा यूसुफ के, खुदा यूसुफ के, खुदा यूसुफ के। अच्छा, अगर मैं गुनाह में जिंदगी गुजारूंगा तो खुदा मेरे साथ होगा? पूरा हफ्ता मैं खुदा के साथ नहीं, और तुम्हारे को हालेलुया, खुदा तू हमारे साथ। Praise the Lord. We worship you. So we have to be careful, church. So जब वो महल में गया तो उसका बाप उसके साथ था, उसके भाई उसके साथ थे। So मुझे नजर नहीं आता कि यूसुफ कभी हर्ट हुआ हो, कभी वो बुराया हो कि खुदा ये मेरे साथ तूने क्या किया है, ये क्यों मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के ज़हन में ये कॉन्सेप्ट, अगर खुदा साथ होगा तो मुश्किलातें, परेशानियां नहीं आएंगी, खुदा में ट्रायल में से नहीं गुजारेगा, लेकिन खुदा में लेकर जाएगा। सो जब वो महल में गया तो खुदा उसके,
اور خدا نے 44 کی ہر چیز کو کیا کر دیا. لیکن 44 سے غلطی ہوگی جو میں چاہتا ہوں میں اور آپ زندگی میں کبھی نہ کریں. کیا میں ٹیل یو 44 کو خدا بلیس کرا تھا کس کی وجہ سے؟ اور جب 44 نے اپنی بیوی کی بات کو مانا اور یوسف کو کیا کر دیا. Listen me carefully. میں بڑی سمپل سی آپ کو بات ٹیچ کرنے لگا ہوں اور بتانے لگا ہوں کیونکہ 44 کو نہیں معلوم تھا کہ یوسف کے ساتھ کون ہے. 44 کو نہیں معلوم تھا کہ وہ صرف یوسف کو محل سے نہیں نکال رہا, وہ اس کے ساتھ لشکروں کے خدا کو بھی محل سے نکال رہا ہے. ہیلو. سو محتاط رہیے گا آپ کس کو نکالنے لگے ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے جب آپ اس کو نکالیں خدا بھی اس کے ساتھ چلا جائے. سو 44 نے صرف یوسف کو محل سے نکالا بلکہ اس کے ساتھ کس کو نکال دیا. اچھا یوسف پھر کہاں چلا گیا؟ اور یوسف پھر خدا اس کے ساتھ جیل میں نہیں تھا. سو خدا اس کے ساتھ جیل میں بھی تھا. اب کیسے معلوم تھا کہ خدا اس کے وہ جہاں جا رہا تھا خدا اسے بڑھ کر دیتا جا رہا تھا. جب قید میں تھا تو وہاں بھی کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ جو وہاں اس کا انچارج تھا خدا نے اس کی نظر میں بھی اس کو کیا کر دیا. سو سنیے گا, اٹس ناٹ اباؤٹ پلیس, اٹس اباؤٹ پرسن. یہ جگہ کی بات نہیں ہے, یہ شخصیت کی بات ہے. اچھا کوئی بڑے شخص کے ساتھ کسی کا تعلق ہو تو وہ کیا فیل کرے گا اپنے آپ کو؟ کوئی ایم این اے, کوئی ایم پی اے, کوئی وزیر کے ساتھ میرا کیا ہے؟ سو از گریٹر دین دیٹ. سو جب یوسف جیل میں تھا تو کیا ہوا؟ خدا نے ایک ہی دن میں سے نکال لیا؟ نو, خدا نے اس کو رہنے دیا. بلکہ زبور میں لکھا ہے خدا کا کلام کا سخن اس کو آزماتا رہا. واہ. سو خدا میں ٹیسٹ کرے گا. سو خدا نے اسے پھر جیل میں بھی کیا کر دیا؟ تو معلوم ہے یوسف کو معلوم تھا. سنیے گا غور سے, سنیے گا. اس نے یہ نہیں کہا کہ خدا نے مجھے سرفرازی کے لیے یہاں بھیجا تھا. معلوم ہے یوسف نے کیا کہا؟ خدا نے مجھے روحیں بچانے کے لیے یہاں بھیجا تھا. سو خدا کس کے ساتھ تھا؟ گھر سے نکالا گیا, محل سے نکالا گیا, قید سے نکالا گیا, پھر کہاں پہنچایا گیا؟ پھر محل میں. اچھا بعض کا کم پریشان ہو گیا ہے, لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا. اچھا بعض کا یہ بھی غلط فہمی کا شکار نہ گئے جی خدا مجھے نکالے گئے. کئی جگہ میں ہم خود نکلنا چاہتے ہیں. کیا خیال ہے؟ کیونکہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں, لیکن خدا اپنے وقت پر ہمیں نکالتا ہے اور استعمال کرتا ہے. سو خدا یوسف کے ساتھ ساتھ تھا, اور وہ جہاں جا رہا تھا خدا اسے کیا کر رہا تھا؟ پروٹیکٹ بھی کرتا. چلے میں جلدی سے پی لینے لگا ہوں. پی, اوکے, الفابیٹک کیا؟ پی. نمبر 1, جب خدا ہمارے ساتھ ہوگا اس کا کیا مطلب ہے؟ نمبر 1 پروٹیکشن. خدا مجھے اور آپ کو کیا کرے گا؟ محفوظ کرے گا. اب 44 کی بیوی اس کے ساتھ گناہ کرنا چاہ رہی تھی, اس کو ڈسیو کر رہی تھی, اس کو کنونس کر رہی تھی, اس کو قائل کر رہی تھی. لیکن سنیے گا 44 کی بیوی کو خدا نظر تو نہیں آ رہا تھا, لیکن یوسف کو خدا نظر آ رہا تھا. ہلو. اب اس کمرے میں تو کوئی نہیں تھا. ہیلو. اور 44 کی بیوی نے کہا ہوگا دیکھ یہاں کوئی بھی نہیں ہے. اس کے دیوتا وہاں تھے لیکن وہ دیکھ نہیں سکتے. لیکن 44 کو معلوم نہیں تھا کہ یوسف کے ساتھ کون ہے. لیکن praise the Lord, یوسف کو معلوم تھا پاک خدا, لشکروں کا خدا, اسرائیل کا قدوس میرے ساتھ ہے اور میں یہ گناہ نہیں کر سکتا. سو نمبر 1 سنیے گا, جب خدا میرے اور آپ کے ساتھ ہوگا میں اور آپ گناہ سے کیا رہیں گے؟ بچے رہیں گے. ہلو. اگر میں کہوں خدا میرے ساتھ ہے لیکن کام سارے اوہی, جی خدا میرے میں اور آپ پھر اپنے آپ کو ڈسیو کر رہے ہیں. سو جن کے ساتھ خدا ہوتا ہے نمبر 1 خدا ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے, ان کو محفوظ رکھتا ہے. کس سے؟ گناہ سے,
बगी से, जिनाकारी से वो मुझे और आपको प्रोटेक्ट करेगा, चाहे इंसान देखे या ना देखे, लेकिन मुझे और आपको मालूम होगा खुदा मेरे। अच्छा, बच्चों की एक प्रॉब्लम है, इवन बड़ों की भी प्रॉब्लम है, जो कोई गलत काम करना ऐसे की करेंगे आप? कहाँ देखते हैं? इवन भी वेखना है कि वेखना कि बुग्गी कि वेखेंगे मैं की वेखा लगा। हाँ, हेलो। अच्छा, मैंने अपने बच्चों को एक बार टीच किया, मैं कहा बेटा जो कोई गलत काम करेगा सज्जे कि ना खब्बे, हो सका कोई ना आपको दाएं से देख रहा है ना बाएं से, लेकिन एक बात ज़हन में रखना, कोई ऊपर से आपको जरूर देख रहा है और मैं और आप उससे छिप। सो जब खुदा मेरे और आपके साथ होगा, नंबर वन वो मुझे और आपको क्या करेगा? प्रोटेक्ट करेगा। किससे? गुनाह से, बगी से, जिनाकारी से। वो हमें दुश्मन से भी क्या करेगा? प्रोटेक्ट करेगा। सो कितने लोगों को अगले साल के लिए प्रोटेक्शन चाहिए? तो फिर किसको साथ रखें? तो फिर मैं और आप गुनाह से क्या रहेंगे? कि जब हम गुनाह से बच गए हैं तो फिर सुन लीजिएगा, खुदा आपको सरफराज जरूर करेगा। Praise the Lord। इंसान आपको जितना भी नीचे क्यों ना लेकर जाए, जब खुदा आपके साथ है, इंसान आपको नीचे से नीचे लेके जाएगा, लेकिन खुदा आपको ऊपर से ऊपर लेकर चला जाएगा। सो खुदा यूसुफ के, और खुदा उसको क्या कर रहा था? प्रोटेक्ट। नंबर टू, प्रेजेंस। जब खुदा हमारे साथ है, इसका मतलब है उसकी हजूरी। वाह। अच्छा, हम सोचते हैं जब तक गवाया कोरस नहीं आएगा खुदा की हजूरी। मैं जब मुख्तलिफ कन्वेंशंस में जाता हूँ, वो कहते हैं पास्टर साहब रात 10, पिछले मैं एक कन्वेंशन में कलाम सुनाने गया, रात 10 बज गए, 3 घंटे से वो बेचारे वर्शिप कर रखे। जब रात 10 बज गए, मुझे 3 घंटे की ड्राइव करके लाहौर वापस आना था। मैंने कहा प्लीज़ मेरे ऊपर तरस खाएं, रहम करें, खुदा भी रहीम और करीम है, आप भी मुझ पर क्या करें। मैं कहा जी मैंने लाहौर भी पहुँच गया, मुझे 1-2 बज जाएंगे। बस एक कोरस। मैं कहा जी क्यों? ताकि खुदा की, मैं कहा जी मेरे लिए मजबूरी होती जा रही है। सुनेगा, जब मसीह मेरी और आपकी जिंदगी में आ गया है, उसकी हजूरी बाहर नहीं है, वो मेरे और आपके अंदर है। जहां वो होगा वही उसकी सिंपल। सो बहुत सारे लोग हजूरी को क्या समझते हैं? वो बाहर देखते हैं, लेकिन हजूरी का कलर कहाँ है? जब मसीह, पौलुस ने क्या, मसीह जो जलाल की उम्मीद है वो तुम में। सो प्रेजेंस कहाँ है? क्या सिंपल। ओके, सो जब खुदा मेरे और आपके साथ है, उसकी हजूरी। अच्छा, अब मैं अगर ये पूछूं व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रेजेंस, खुदा की हजूरी का मतलब क्या है? लेकिन आपको मैं मुश्किल में निकालूंगा, बड़ा लंबी टीचिंग चली जाएगी। लेकिन प्रेजेंस के साथ पता क्या आता है? नंबर 3 लिख सकते हैं तो लिख लें, पीस। वाह, यूसुफ की जरा हालत को देखें, बाप से दूर, भाइयों ने उसको बेच दिया, भाई भी उसके साथ नहीं है, कभी वो जेल में जा रहा है, कभी वो गुलामी में जा रहा है, लेकिन खुदा उसके साथ था। लेकिन इसके बावजूद यूसुफ की जिंदगी में इत्मीनान था। सो जब खुदा मेरे और आपके साथ होगा, चाहे हालात मेरे और आपके खिलाफ क्यों ना हो, जहन्नम की तरीकी की कूफते मेरे और आपके खिलाफ क्यों ना हो, लेकिन प्रेज़ द लॉर्ड, जब मसीह जिंदगी में होगा, इत्मीनान और खुशी होगी। अच्छा, मुझे यूसुफ कहीं भी इस पैसेज में परेशान नजर नहीं आया। हेलो, क्या नजर आ क्या? सो जब मसीह साथ होगा तो उसका साइन क्या होगा? ना सिर्फ प्रेजेंस बल्कि पीस, इत्मीनान, क्योंकि वो सलामती का क्या है? ही इज अ प्रिंस ऑफ पीस। कितने लोग हैं जो गैर जुबानी को बहुत बोलते हैं, लेकिन जिंदगी में इत्मीनान। जबकि रूह का फल क्या है? खुशी और इत्मीनान। सो जब खुदा मेरे और आपके साथ होगा, ना सिर्फ प्रेजेंस होगी बल्कि क्या होगी? पीस। नंबर 4, ना सिर्फ पीस होगा, फिर प्रोविजन भी होगी। खुदा वसाइल भी क्या करेगा? वाह, खुदा जब मेरे और आपके साथ होगा, आपको मालूम है, अगर आप बनी इस्राएल का सफर देखें, बनी इस्राएल का ट्रैवल देखें, कितने साल का था? वाकई 40 साल का था। 40 दिन का था ना, तो 40 साल क्यों लगे?
سو خدا کا شکر آپ میں سے تو کوئی نہیں بڑبڑاتا. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. کیونکہ آپ سب روحانی ہیں، آپ روح سے معمور ہیں. آپ کبھی بھی بڑبڑائے؟ جب بریانی میں چکن نظر بھی نہ آئے تو آپ کبھی نہیں بڑبڑاتے. کیا خیال ہے؟ کیا خیال ہے؟ سو آپ کو معلوم ہے بڑبڑا کہ میں 2 دن پہلے نیومی کو کہہ رہا تھا، میں کہا اس کے جب سے میں نے یہ پیسج کو اسٹڈی کیا ہے میں ڈرتا ہوں بڑبڑانے سے. معلوم ہے بڑبڑانا کیا کرے گا؟ آپ وہاں کبھی نہیں پہنچ سکیں گے جہاں خدا آپ کو لے کے جانا چاہتا ہے. اور بنی اسرائیل کے ساتھ پرابلم پڑا کہ وہ بڑبڑا کے کس پہ تھے؟ موسیٰ پہ. کون نکال کے لایا؟ وہ کہا نہیں بھائی میں نہیں کہا، خدا نے تو منہ بھیجا تھے. اور ہم وہ سارا بلیم کس کو دے گئے تھے؟ اچھا موسیٰ آگے کس کے پاس چلا جا کے خدا اے وہ میں کی کرا. اچھا موسیٰ کا بچارے کی زندگی اسی میں گزر گئی. وہ موسیٰ کے آگے موسیٰ آگے موسیٰ کو پھر خدا واپس. کیا وہ لوگ بدلے؟ نو کہ کہو. اچھا میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں خدا 40 سالوں کو کھانا، چٹان سے پانی، کپڑے بھی نہیں پھٹے، جھکیاں بھی چل گئی تھی. اچھا ہمیں کو نظر آتا ہے یہ بہت بڑا کیا ہے؟ معجزہ ہے. لیکن اتنے بڑے معجزے کے باوجود بھی کیا خدا ان سے خوش تھا؟ چیزیں مل جانے کا مطلب بلیسنگ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا ہم سے خوش ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیے گا. ایون خدا نے موسیٰ کی بھی حاضری لگا دی. خدا نے جب بنی اسرائیل کو پیاس لگی تو خدا ان کے ساتھ ساتھ چلا تھا. صبح کو بادل کی شکل میں اور رات کو. اچھا موسیٰ کو بھی معلوم نہیں تھا کہ رستہ کیا ہے. خدا ان کی کیا کر رہا تھا؟ سنیے گا اگر آپ اس پیسج کو خروج میں جا کے اسٹڈی کریں، جہاں بادل ہوتا تھا من وہی آ جاتا تھا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر میں اور آپ روح القدس کی رہنمائی میں زندگی گزاریں، ہمیں وسائل تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وسائل وہاں خود بخود آ جائیں گے. Led by the Spirit. ہمیں روح القدس کی رہنمائی میں چلنا ہے. And the provision is there. وسائل وہاں ہوں گے جب میں اور آپ روح القدس کی. سو جب خدا ساتھ تھا، اچھا لکھا وہ زندہ چٹان ان کے. اچھا پہلی دفعہ خدا نے کہا چٹان کو جا کے کیا کرنا، اور وہ کیا دے گی؟ پھر ان کو پھر پیاس لگ گئی. پھر وہ موسیٰ پہ بڑبڑائے. خدا نے کہا اوکے اب تو چٹان کے پاس جا کے اس سے کیا کرنا، کہنا ہے. لیکن موسیٰ نے کیا کیا؟ معجزہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ Praise the Lord, hallelujah. خدا نے پانی پلا دیا، معجزہ ہو گیا. لیکن خدا کا موسیٰ نو مور تو کنعان میں. سنیں گا میں ڈر گیا ہوں جب میں نے اس پیسج کو پڑھا اور مجھے جب سمجھ آئی اتنے بڑے لیڈر کی ایک نافرمانی نے اس کو کنعان میں. خدا کا بچے گو ویلا پر تو جائے گا. اس نے کہا کیوں؟ یو ڈسوبے. معلوم ہے کیوں خدا نے اتنی بڑی سزا موسیٰ کو دی؟ صرف اسٹک مارنے سے. اس نے تو پہلے بھی ماری، پانی نکل آیا، معجزہ ہو گیا. لیکن دوسری دفعہ خدا نے بیار کیوں نہیں کیا؟ معلوم ہے وہ چٹان کون تھی؟ یسوع مسیح. اور پالوس نے کہا وہ ایک ہی دفعہ مصلوب ہوگا، ایک ہی دفعہ مارا جائے گا، نو سیکنڈ ٹائم. سو وہ چٹان بنی اسرائیل کے ساتھ ساتھ چل گئی تھی. واہ پریز دی لارڈ، گلوری ٹو بی گاڈ. جب خدا میرے اور آپ کے ساتھ ہے مجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آج اس کرسمس کے سیزن پر میں آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں، آپ میں سے کتنے ہیں جو اپنے آپ کو کہنا محسوس کریں، لیکن آج کے لیے آپ کا پیغام یہ ہے آپ کہنا نہیں ہے. شاید آپ کا باپ نہیں ہے، شاید آپ کی ماں نہیں ہے، شاید آپ کے دوست نہیں ہے، شاید آپ کے عزیز نہیں ہے، لیکن انسان میرے ساتھ ہو یا نہ ہو آسمانوں کا خدا ہمارے ساتھ ضرور ہے. Praise the Lord. ہر طرح کے حالات میں، ہر طرح کی سچویشن میں وہ میرے اور آپ کے ساتھ ہے. خدا کا یہ وعدہ ہے. متی 28 باب میں یسوع نے کیا کہا؟ میں دنیا کے واہ
میں the end of your time, زندگی کے آخری لمحے تک بھی تمہارے. جب ڈور کو یہ مکاشفہ مل گیا, زبور کے اس میں کیا کہا, خاموش کے سایہ کی تو میرے. واہ. اور تیرے آسا اور لاٹھی اور رحمت اور شفقت, واہ, عمر بھر. So he is with me. جب آپ دکھوں میں سے گزریں گے. اور اس لیے یسایہ کا, خدا نے یسایہ کی معرفت یہ کہہ دیا, جب تو طوفانوں میں گزرے گا تو میں تیرے ساتھ ہوں گا. جب تو آگ میں سے گزرے گا میں تیرے ساتھ ہوں گا. جب تو سمندر میں سے گزرے گا میں تیرے ساتھ ہوں گا. طوفانوں میں سے گزرے گا میں تیرے ساتھ ہوں گا. God is with us. لیکن بہت سارے ایماندار جو اپنے آپ کو ایماندار کہتے ہیں, انہوں نے سنا ہے, پڑھا ہے, لیکن تجربہ کہ خدا ہمارا. اچھا, کبھی آپ نے یہ محاورہ سنا نا, جو کہ مٹی میں بھی آنکھ لانا ہے؟ ایسا ہوتا نہیں ہے, لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ پراسپیرٹی, سرفرازی, کامیابی. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے کئی کام کیے اور پھر بھی کامیاب نہ ہوئے ہوں؟ کئی بھی یہاں ہوں گے. آپ نے کئی دفعہ کچھ کرنے کی کیا کی ہے, لیکن کیا ہوئے؟ سو پھر مجھے آپ کو دیکھنے کی ضرورت کیا ہے کہ یہ وجہ کیا ہے. کیا وہ میرے ساتھ ہے؟ میں آپ کو گارنٹی دینا چاہتا ہوں, جب خدا میرے اور آپ کے ساتھ ہوگا, چاہے آپ کسی بھی ملک میں کیوں نہ ہو, وہ سرفراز کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آپ اور میں جہاں جہاں جائیں گے وہ میرے اور آپ کے. قید میں چلے جائیں تو وہ وہاں بھی. جب پولس اور سلاس قید میں تھے تو خدا کا بھائی نہ یہ جیل سے میں کے نہیں آنا. کیا خیال ہے؟ اور آپ کو معلوم ہے انہوں نے پریزن کو پریزنس میں بدل دیا, قید کو خدا کی. واہ. کیونکہ خدا ان کے اندر تھا, ان کے ساتھ تھا. سو جب خدا میرے اور آپ کے ساتھ ہوگا, نمبر 1 ہمیں کیا ملتی ہے؟ پروٹیکشن, تحفظ. نمبر 2 پریزنس, اس کی حضوری. نمبر 3 پیس, اطمینان. نمبر 4 پروویژن. اگر آپ چارگاں جھیل کو دیکھیں, جب وہ جنگل میں تھے ان کے پاس کھانے کو نہیں تھا, لیکن یسوع ان کے ساتھ تھا. تو یسوع ان کو کھانا کھلایا کہ نہیں؟ جب وہ طوفان میں تھے تو یسوع ان کے, تو انہوں نے یسوع کو کھایا. اب سنیں گا, میں 2 باتیں جلدی سے کہہ کے کلوز کروں گا. جب یسوع کشتی میں تھا, طوفان آ گیا, تو یسوع کشتی میں کیا کر رہا تھا؟ سنیں گا, طوفان نے یسوع کو کھایا یا شاگردوں نے؟ واہ. اب سرپرائز میں, طوفان میں کچھ ہو سکتا ہے؟ جتنا مرضی بھی بھاگا کیوں نہ ہو. کیا خیال ہے؟ اور وہ بھی کسی کمرے میں نہیں بلکہ کشتی میں ہو. اور کشتی کہاں ہو؟ جھیل میں ہو. تو کیا میں اور آپ سو سکتے ہیں ایسی جگہ؟ اچھا سنیں گا, مسیح کو معلوم تھا کہ میرا باپ میرے ساتھ ہے. اچھا, شاگردوں کو معلوم نہیں تھا کون کے ساتھ کون ہے. اب ہوا کیا, جب انہوں نے اپنی کوشش کر لی تو کام نہ چلا, تو انہوں نے کس کو جگایا؟ یسوع اٹھ. ہم تو سب سے پہلا کام یسوع نے معلوم ہے کیا کیا؟ طوفان کو ڈانٹا. ہاں اچھا, مزے کی بات ہے, صرف طوفان کو نہیں ڈانٹا, دوسرا کام یسوع نے شاگردوں میں ڈانٹے. کیوں ڈانٹا؟ کام ٹکا گئی. اچھا, اس طوفان میں شاگردوں کو مکاشفہ مل گیا. کیا انہوں نے کہا یہ تو بدوئیں بھی نکالتا تھا, مردوں کو بھی زندہ کرتا تھا, لیکن یہ کون ہے کہ طوفان بھی اس کا حکم مانتے ہیں؟ طوفان بھی اس کا. اور انہوں نے اس کو کیا کیا؟ سو میں آپ کو کیا کہنا چاہ رہا ہوں, زندگی میں طوفان تو آئیں گے, طوفانوں کو نہ دیکھیے گا. اگر طوفانوں کو تھمانے والا آپ کے ساتھ ہے تو ہر طوفان کو تھما دے گا. Praise the Lord. وہ بیماری کا طوفان ہو سکتا ہے, وہ قرضے کا طوفان ہو سکتا ہے, وہ مایوسیوں کا, دکھوں کا, پریشانیوں کا, کسی طرح کا بھی طوفان ہو سکتا ہے. اگر آپ اس کے ساتھ ہیں اور وہ آپ کے ساتھ ہے, شاید آپ نے بہت کوشش کی ہے, آپ اس طوفان سے نکل نہیں پا رہے, اپنی کوشش سٹاپ کریں, اس کو جگائیں, اس کو اٹھائیں, اور جب وہ اٹھے گا طوفان تھم جائے گا.
لیکن بعض کا ہم اپنے کو سے کفان سے نکلنے کی کیا کرتے ہیں؟ سو اس کا نام کیا رکھنا جس کا مطلب ہے. تو جب آپ یہاں سے جائیں خدا کو یہاں چھوڑ کے اس کو، جب آپ جاب پہ جائیں اس کو، جب اپنے کالج میں جائیں اس کو، جب آپ اپنے آفس میں جائیں اس کو، جب آپ اپنے بزنس کے لیے جائیں اس کو، تو میں آج آپ کو انکریج کروں گا، رائٹ ڈاؤن آن یور ہارٹ، اپنے دل پر لکھ لیں. جب بھی صبح کو اٹھیں اس سے پہلے آپ بستر سے نکلیں اسے کہ خداوند تیرا شکر تو میرے ساتھ ہے اور میں تجھے ساتھ لے کر چلوں گا. پریز دی لارڈ. تو مجھے پروٹیکٹ کرے گا، تو میرے لیے پرووائڈ کرے گا، تیرا پیس میری زندگی میں ہوگا. لیکن پتہ یوسف اور مریم سے ایک غلطی ہوئی، وہ یسوع کے ساتھ ہیکل میں گئے کہ یسوع کہ کنگا پر کوئی آگ آیا. میرے خیال میں آپ میں سے تو ایسا کوئی ایماندار نہیں ہے کہ آپ یسوع کو چھوڑ کے گئے کہ ہیں اونچی آواز میں. اچھا وہ کنگ پر کو آیا یہاں سے کف کے بعد کو بھی نہیں آنا. سو وہ یسوع کو کہاں چھوڑ کے چلے گئے؟ ماں کیسے ایماندار بنیے گا جو صرف ہفتے کے بعد اس سے ملاقات کریں اس کو ہیکل میں چھوڑ کر. اچھا جب آپ اس اسکرپچر کو غور سے اسٹڈی کریں تو مریم اور یوسف 3 دن کے بعد تو یسوع وہاں ان کو ملا نہیں. کیا جی؟ تو سنیے گا، آپ یسوع کو جہاں چھوڑیں گے وہ آپ کو وہیں ملے گا. Praise the Lord, glory to be God. وہ وہی آپ کا انتظار کرے گا، آپ کو واپس آنا ہوگا. اور جہاں آپ نے اس کو چھوڑا اس کرسمس پر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ نے اس کو چھوڑا ہے جہاں چھوڑا ہے واپس چلے جائیں، اس گواہیہ مذبے پر واپس چلے جائیں، اس کی حضوری میں، دعا میں، ورشپ میں، خدمت میں واپس چلے جائیں، آپ کو وہ وہی ملے گا. وہ مجھے آپ کو نہیں چھوڑنا چاہتا. لیکن موسٹلی میں اور آپ اس کو، اگر کوئی بڑا شخص آپ کو چھوڑ کے تو کیسا لگتا ہے؟ سارا کچھ، ساری سول کے، اگر اچھی جاب چلی جائے سول کے چلی جاتی ہیں، لیکن سنیں گا وہ کمزوریوں میں بھی ہمارے ساتھ ہوگا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. میں آخری بات کہہ رہا ہوں، آئے اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں. بہت سارے لوگ انکمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. سنیے گا، میں ذرا ٹائم نہیں لوں گا، میں کلوز کرنے لگا. سنیے گا، بس کر ہم سوچتے ہیں کہ مجھ سے اب گناہ ہو گیا ہے، اب خدا مجھے معاف نہیں کرے گا. روح القدس مجھ سے رنجیدہ ہو گیا ہے، اب روح القدس شاید واپس مجھے نہیں ملے گا. لیکن سنیے گا، نہ وہ مجھے اور آپ کو چھوڑے گا اور نہ وہ مجھ سے اور آپ سے دستبردار ہوگا. لیکن مجھے اور آپ کو سمپل کیا کرنا ہے؟ اپنے گناہ اور اپنی کمزوریوں کا کیا کریں. اور یہی خدا نے یشوع سے کہا. معلوم ہے کیا کہا؟ یشوع جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی، واہ، وہی فتح میں تجھے دوں گا. سو مجھے آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ خدا کے ساتھ کی. سو اس نئے سال میں انٹر ہونے سے پہلے مجھے آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ اچھا، جب کوئی ساتھ ہوگا اس کا کیا مطلب؟ اس کی کمپنی، اس کے ساتھ ریلیشن شپ، اس کے ساتھ فرینڈ شپ. اور میں آپ کو گارنٹی دینا چاہتا ہوں، میں نے 38 سال کی خدمت میں اس کو دیکھا ہے، میں نے ہر طوفان میں اس کو دیکھا ہے، میں نے ہر مشکل میں اس کو دیکھا ہے. اس نے کبھی مجھے نہیں چھوڑا اور وہ نہ آپ کو چھوڑے گا. اگر ابلیس آپ کو یہ کہہ رہا ہے اس نے آپ کو چھوڑ دیا ہے تو اس کے جھوٹ کا یقین نہ کریں، کیونکہ اس نے کہا میں تجھ سے دستبردار نہیں ہوں گا. کرسمس کیا ہے؟ کہ خدا ہمارے، وہ انسان اس لیے بن کر آیا تاکہ وہ میرے اور آپ کے، آپ نے وہ کہانی تو سنی ہوگی، ایک شخص نے مسیح کو قبول کیا اور اس نے خواب میں دیکھا کہ ساحل پر وہ چل گیا، اس کے ساتھ بھی کوئی چل گیا، اس کے پاؤں کے نشان اس کو نظر آئے اور اس کے کہا خداوند تیرا شکر ہو کہ تو میرے. لیکن جب وہ دکھوں میں گزرا پھر اس نے خواب دیکھا اور وہ سوچ رہا تھا خدا نے مجھے، اور اب اس کو ایک ہی شخص کے قدم نظر آئے تو کہنے لگا خدا دکھوں میں تو نے بھی مجھے چھوڑ دیا، اب تو بھی میرے ساتھ نہیں. وہ کہا جب تو اچھے حالات میں تھا تجھے کتنے لوگوں کے قدم نظر آئے؟
उसने कहा 2। खुदा का अब जब तू मुश्किल में कितने लोगों के शख्स के तुझे कदम नजर आए, उसने कहा 1। खुदा का सुन, अब वो तेरे नहीं है, वो मेरे हैं, क्योंकि मैंने तुझे अपने बाजुओं पे उठा रखा है। मैं तेरे साथ हूँ, तेरे दुखों में, तेरी मुसीबतों में। अगर आप अपने आप को कहना महसूस कर रहे हैं, अगर आप सोच रहे मेरा कोई नहीं, तो सुनिएगा, जिनका कोई नहीं होता, लश्करों का खुदा उनका होता है। खुदा आपके साथ है। हम अपने सरों को झुकाएंगे। Praise the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. अगर आप किसी तूफान में हैं तो खुदा आपके साथ है, जो आपको वहां से निकालेगा, बचाएगा, छुड़ाएगा। ऐसे कि खुदा में तेरा शुक्र, तू मेरे साथ है, मेरे खानदान के साथ है, मेरे बच्चों के साथ है। आए अपने हाथ आसमान का बुलंद करें उसे कि खुदावंद तेरा शुक्र हो कि तू हमारे साथ है, तू हमारे साथ है। लश्करों का खुदा हमारे साथ है, इस्राएल का कुद्दूस हमारे साथ है। यहोवा यानी, यहोवा राफे, यहोवा शलोम, यहोवा अदोनाई हमारे साथ है। साथ लेकर जाऊंगा। हम मरियम और यूसुफ की कहा तुझे यहाँ छोड़ के नहीं जाएंगे, अपने खानदान में तुझे साथ लेकर जाएंगे, अपनी जिंदगी में तुझे साथ लेकर जाएंगे। तेरा इत्मीनान, तेरी शादमानी, और आप ये फील कर रहे थे कि कोई मेरे साथ है, शर्माने की जरूरत नहीं है। कई दफ़ा मेरे और आपके साथ ये होता है, लेकिन खुदा आज आपको ये याद दिला रहा है कि मैं तेरे साथ हूँ, तो कहना नहीं है। इब्लीस आपको बेगल कर रहा है, डिसअपॉइंटेड कर रहा है, लेकिन खुदा कह रहा है ये मैं तेरे साथ हूँ। इफ एनीवन आप अगर आगे आना चाहते हैं तो आ जाए, मैं आपके लिए दुआ करूँ जल्दी से। अगर इब्लीस आपको अजियत दे रहा है, वो आपको डिसअपॉइंटेड कर रहा है कि कौन तेरी मदद करेगा, कौन तेरा साथ देगा, तो खुदा कहेगा मैं तेरी मदद करूंगा, मैं तेरा साथ जाऊंगा, मैं तेरा साथ दूंगा। तुझे घबराने की जरूरत नहीं है, तुझे डरने की जरूरत नहीं है, तुझे बेकल होने की जरूरत नहीं है। मैं कल आज बल्कि अब यकसा हूँ। मैं यूसुफ के साथ था, मैं मूसा के साथ था, मैं यशुआ के साथ था, मैं जगौन के साथ था, और मैं तेरे साथ भी हूँगा। आयो से के खुदा तेरा शुक्र कि तू मेरे साथ है, मुझे भी अपने साथ चलने का फजल दे, आपके निकालने का फजल दे। Have your way, Lord. लोगों के साथ हो,
Touch, Lord God. Khudawand kya karna کہ ایک سلی کہ اشاق مانگی Come Lord God. Bless them Lord God. Oh Lord God. Come on, touch them. Be with them Lord. Be with them. Touch Lord God. Come Holy Spirit. ہمارے ساتھ ہے تو میرے خاندان کے ساتھ ہے تو ہمارے بچوں کے ساتھ ہے اور تو ہم سے کبھی لاگ و جگا نہیں ہوگا میرا شکر اور خدا یہ کلام ہمارے لیے مکاشفہ بن جائے کہ تو ہمارے ساتھ ہے جب بھی آپ مایوس ہو تو یاد کیجئے گا وہ آپ کے ساتھ ہے جب آپ بے گل ہو یاد کیجئے گا وہ آپ کے ساتھ ہے جب آپ کنگال ہو تو یاد کیجئے گا وہ آپ کے ساتھ ہے جب آپ کو کسی چیز کی کمی ہو تو یاد کیجئے گا وہ آپ کے ساتھ ہے کسی رکھے گا